वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकन पर भी जरूर क्लिक कर लो ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अल्हम्दुलिल्लाह, यूनिवर्सल विजिट की जानिब से हम आपको प्यार भरा सलाम पेश करते हैं नाजरीन। जैसा कि आपको पता है कि शालामार बाग पार्ट 1 हम आपको पहले दिखा चुके हैं। अब पार्ट 2 की बारी है। पार्ट 2 में हम आपको इसके बारे में वो चीज़ें दिखाएंगे जो हमने आपको पहले पार्ट में नहीं दिखाया, यानी कि पानी वाला हिस्सा। इस पार्ट के अंदर, इस हिस्से के अंदर हम आपको पानी वाला हिस्सा दिखाएंगे। इससे पहले मैं ये वीडियो शुरू करूं, आपको पानी वाला हिस्सा दिखाऊं, एक लफ्ज़ मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ। ये शालामार बाग शाहजहां ने 2 लाख रुपए में 1600 की दहाई में बनाया था। शाहजहां शहंशाह मुग़ल बादशाह था, जिसकी ताकत, जिसका बलबला अंगेज़ दौलत पूरी दुनिया में मशहूर मानी जाती थी और उस वक़्त के लोग उनको शहंशाह शाहजहां के नाम से पुकारते थे। ये किला, ये शालामार बाग लाहौर के अंदर वाक़या है, जहाँ पर लोग आते और जाते हैं। यहाँ पर कैंटीन है, पानी है, बहुत आला गुला, और ये बहुत बड़ा है। अगर आप लाहौर आते हैं तो आप शालामार बाग लाजमी जाएं, फिर आपको ये एहसास भी होगा और आप के अंदर एक जोश भी पैदा होगा कि अल्लाह ताला की बनाई हुई हर एक चीज़ इतनी खूबसूरत और नायाब है। ये दुनिया, ये सरजमीन, ये दरख्त, हर चीज़ कि इंसान फिर अपनी ज़िंदगी से क्यों मायूस होता है। और इसमें एक पैगाम और भी बहुत अहम है कि शाहजहां मुग़ल या इससे पहले जितने बादशाह थे वो छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करते थे और तोहफे तोहफ़े इतने इतने बड़े दिया करते थे, जो कि आज का इंसान इतना छोटा दिल वाक़या, यानी कि इतना छोटा दिल है आजकल के इंसान का कि कोई किसी को एक मरला क्या एक हाथ, एक गज ज़मीन भी किसी को देने को तैयार नहीं है। लेकिन पहले मुग़ल बादशाह, उनके इतने जिगर हुआ करते थे कि इतनी इतनी बड़ी सल्तनत, इतने इतने बड़े किले वो लोगों को दिया करते थे। ये एक बहुत बड़ा पैगाम है। चलो नाज़रीन, ये बढ़ते हैं पानी वाले हिस्से की तरफ। ये आप देख सकते हैं, ये पानी वाला हिस्सा। यहाँ पर सबसे अहम बात ये थी कि मुग़ल बादशाह शाहजहां और उनकी बेगमात और वो मुसाफिर लोग, वो उनके मेहमान यहाँ पर दरमियान में बैठकर पानी का लुत्फ़ भी उठाते थे और खाना भी खाते थे। इसलिए ये फव्वारों वाली जगह पर उन्होंने बेहतरीन काम किया है। बेहतरीन उम्दा कारीगरी, खुफिया रास्ते, सीढ़ियाँ, हर चीज़ इस किले के अंदर मौजूद है। जब भी आपका आना हो आप इस किले के अंदर आ सकते हैं और ये देख सकते हैं। अब ये देखें आप कि यहाँ पर ये किला और ये पानी और इतना खूबसूरत नज़ारा, ये दीवारें इतनी मोटी, जो कि 500 साल पुरानी दीवारें हैं, जो कि आज भी इतनी मजबूत है। और ना ख़त्म होने वाली पेंटिंग, ऐसी पेंटिंग जो अभी तक बरकरार है। कैसा वो दौर था, कैसा वो हसीन दौर था। खुशनसीब हैं हम लोग जिन्होंने पिछले दौर को भी देख लिया, अगले दौर भी हम देख रहे हैं, इस दौर के अंदर हम जी रहे हैं। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं रखी। इतने इतने खूबसूरत वादियाँ, इतने इतने खूबसूरत किले हैं, लेकिन अफसोस की बात कि ना हमारी आवाम ठीक है, ना हुक्मरान ठीक है। हम इन चीज़ों की कदर नहीं करते। और वो लोग जो ये साफ शफाफ पानी के अंदर खाने पीने की अशिया फेंक देते हैं, पानी को गंदा कर देते हैं, उनके लिए भी मेरा पैगाम है, आप यहाँ पर आएँ जाएँ, लेकिन ना दीवारें गंदी करें, ना ये पानी गंदा किया करें, बल्कि इनकी कदर करें। ये हमारे असासे हैं, हमने इनको आगे संभाल के रखना है, हमने अपने बच्चों के लिए इसको संभाल कर रखना है।
اگر ہم اسی کی تباہی پھیر دیں گے تو ہماری آنے والی نسل کیا ان قلعوں کو، کیا ان تاریخی مقامات کو دیکھ پائے گی؟ اس کا جواب آپ نے ہمیں کمنٹس باکس میں لازمی دینا ہے۔ یونیورسل وزٹ والے نہ صرف قلعوں کے اوپر تاریخی بیان دیتے ہیں بلکہ آپ کو موجودہ حالات کے بارے میں بھی بتاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت نظارہ ہے، کتنا خوبصورت نظارہ ہے۔ یہاں پر آ کر انسان ہر قسم کی پریشانی بھول جاتا ہے اور ایک فطرتی عمل کے اندر اپنے آپ کو سمو دیتا ہے۔ انسان سمجھتا ہے کہ یہ ایک خواب ہے جہاں پر بیٹھا ہے اور بہت بہترین نظارہ ہے۔ شاہ جہاں نے 2 لاکھ روپے کے اندر یہ سارا قلعہ اس وقت 1680 کے اندر بنایا تھا، جو کہ آج ایک بہت بڑی رقم بنتی ہے۔ پھر یہ ڈیزائننگ، پھر یہ پینٹنگ، اس میں کسی قسم کی دشواری نہیں ہے، خلل نہیں ہے۔ اگر ایک گول دائرہ ہے تو وہ ایک گول دائرہ ہی ہے۔ اس وقت میں آپ یہ حیرانی والی بات یہ ہے کہ کتنے بہترین انجینئر ہوں گے، معمار ہوں گے، جنہوں نے اتنے خوبصورت ڈیزائننگ کے ساتھ محنت کر کے یہ قلعہ تعمیر کروایا۔ کہا جاتا ہے کہ اس قلعے کے اندر 10,000 کے قریب مزدور تھے اور معمار کی تعداد 1,000 تھی، اور یہ قلعہ 1 سال کے اندر اندر تعمیر کروا دیا گیا تھا۔ اور بھی اس کے علاوہ بہت سی باتیں ہیں، لیکن آپ یہ قلعے کی طرف ایک نگاہ بھرپور دیکھیں آپ کہ یہ قلعہ کتنا خوبصورت ہے، کتنا خوبصورت۔ آپ قلعے کو محسوس کریں، دیکھیں کہ آپ قلعے کے اندر ہی موجود ہیں۔ چلیں ناظرین پڑھتے ہیں آگے اس کے گھاس کی طرف۔ یہ درخت اور یہ خوبصورت ہوائیں، آپ گھاس پر ننگے پاؤں چلیں، آپ کو بہت خوشی محسوس ہوگی، بہت ٹھنڈک محسوس ہوگی۔ کتنے خوبصورت یہ ہری بھری گھاس ہے اور یہ جنگلات ہیں، اس لیے اس کا نام شالامار باغ رکھا گیا ہے، کیونکہ یہاں پر درختوں کے ڈھیر ہیں، گھنونا جنگل ہے، خوبصورت جنگل ہے، ٹھنڈی ہوائیں ہیں۔ یہاں آ کر انسان گرمی تپش بھول جاتا ہے اور ایک الگ ماحول کے اندر ہی سما جاتا ہے، اس لیے یہ شالامار باغ کہلاتا ہے۔ اب ہم آپ کو یہ دیواریں دکھائیں گے۔ یہ دیواریں آپ دیکھ سکتے ہیں 400 سال پرانی یہ دیواریں ہیں، جو کہ کتنی مضبوط ہیں، کتنی پائیدار ہیں۔ آج بھی اپنے وجود پر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ قائم ہے، اور جب اللہ تعالیٰ چاہے گا یہ قائم رہے گی۔ آپ پر پوری ویڈیو کا مزہ لیں اور کمنٹس باکس میں بتائیں کہ ہم نے یہ ویڈیو کیسی بنائی اور آپ کو کیسی اچھی لگی ہے۔
ہمیں یقین ہے کہ آپ ویڈیو مکمل دیکھیں گے اور آپ ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیں گے کہ ہم نے یہ ویڈیو کیسی بنائی ہے. ہم آپ کے کمنٹس کا لازمی ناظرین، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کیونکہ ہم نے اپنی اس ساری ویڈیو میں یہ سارا شالامار باغ آپ کو دکھایا بالکل لائیو. آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، کس طرح کی لگی، یہ آپ نے ہمیں کمنٹس میں لازمی بتانا ہے. کیونکہ ہم نے بہت محنت کی یہ ویڈیو بنانے میں، اور سارا شالامار باغ کا مین پوائنٹ سے لے کے یہ تک تقریباً گیئر سے لے کے اینڈ والے گیئر تک ہر چیز آپ کو دکھائی. اور یہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اسے سبسکرائب، شیئر اور لائک لازمی کیجیے گا. شکریہ. کوئی بندہ اپنے چینل پر پہلی بار آیا ہے اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی سبسکرائب کر لیں. یہاں آپ کو انٹرسٹنگ اینڈ جینیئن کنٹینٹ ملے گا.